मार्का हक में पाकिस्तान की फतह का आलमी सतह पर एतराफ़। जंग में पाकिस्तान जीता, भारत हारा। अमेरिका के बाद फ्रांस की भी तस्दीक। आलमी नुमाइंदों की मौजूदगी में फ्रांसीसी नेवी की कमांडर कैप्टन यॉर्क लू ने की पाकिस्तानी फ़ज़ाई सलाहियतों की तारीफ। कहा, जंग में पाकिस्तान ने भारतीय राफेल तैयारे मार गिराए। पाकिस्तान का दिफा मजबूत और हिकमत अमली मौसर थी। राफेल तैयारों की तबाही में चीनी तैयारों की तकनीकी बढ़तरी ही नहीं, पाकिस्तानी पायलट्स की महारत भी शामिल थी। कहा, खराबी राफेल तैयारे में नहीं, भारतीय पायलट्स में थी। 6 और 7 मई की दरमियानी रात 140 से ज़ायद लड़ाका तैयारे फ़ज़ा में मौजूद थे, मगर पाकिस्तानी फ़ज़ाइया ने सूरत हाल को इंतहाई मौसर अंदाज में संभाला। गैर मामूली फ़ज़ाई जंग ने मुख्तलिफ ममालिक की अफ़वाज को पायलट्स, लड़ाका तैयारों और मिसाइलों की कारकर्दगी जांचने का नादिर मौका फराहम किया। कैप्टन यॉर्क लू उस फ्रांसीसी बेस की निगरानी करते हैं जो जोहरी सलाहियत रखने वाले राफेल स्क्वाड्रन, मुतअद्दिद जंगी जहाज़ों, आबदोज़ों और जदीद तैयारों का स्टेशन है। अमरीकी कांग्रेस में पाकिस्तान की जीत का जिक्र, भारत में सफ़े मातम। वज़ीर आज़म मोदी सख्त परेशान। भारतीय अपोजिशन जमात कांग्रेस रहनुमा जय राम रामेश मोदी पर बरस पड़े। कहा कि रिपोर्ट के मुताबिक पहलगाम में कोई दहशतगर्द हमला नहीं हुआ। पाक भारत जंग में पाकिस्तान की जीत हुई। भारतीय शिकस्त पर मोदी को अपनी मुजरिमाना खामोशी तोड़नी चाहिए। आलमी सतह पर पहलगाम वाक़े को इंतहा पसंद हमला कहना भारतीय बयानिया को बड़ा धचका है। अमरीकी कांग्रेस की रिपोर्ट भारतीय सिफारती वफ़द की अहलियत पर भी सवालात उठाती है। भारतीय गोडी मीडिया ने तेजस तैयारा हादसे का जिम्मेदार अमेरिका को ठहरा दिया। भारतीय मीडिया की अपनी एयरफोर्स की नाकामियों पर पर्दा डालने की भोंडी कोशिश। जनरल टायर्ड बख्शी और मोदी के मंजूर नज़र एंकर अर्नब गोस्वामी की अनोखी मंतक। अर्नब गोस्वामी ने कहा कि अमरीकी जनरल इलेक्ट्रिक कंपनी कभी भारत की दोस्त नहीं रही। अमेरिका LCA प्रोग्राम और तेजस को एक खतरा समझता है। जनरल टायर्ड बख्शी ने कहा कि आप नहीं जानते कब सिंदूर 2.0 दोबारा भड़क उठे। GE404 इंजन हमें 2 साल पहले मिल जाना चाहिए था। हमने $1 अरब नकद अदा किए हैं, अभी तक हमें सिर्फ 2 इंजन मिले हैं। दुबई एयर शो में तेजस की तबाही पर भारतीय अवाम मोदी सरकार के खिलाफ फट पड़े। भारतीय फ़ज़ाइया की सरबराह को फौरी तौर पर ओहदे से हटाने का मुतालिबा। भारतीय शहरियों ने कहा कि तेजस की तबाही पूरी दुनिया के सामने भारत की तज़लील है। इंडियन एयरफोर्स की सरबराह के बॉलीवुड अंदाज के बयानात का यही नतीजा निकलना था। मोदी का मेक इन इंडिया महज दिखावा है। बनू रीजन के मुख्तलिफ इलाकों में कामयाब ऑपरेशंस, 3 अहम कमांडर समेत 17 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल, मुतअद्दिद जख्मी। ऑपरेशंस में मकामी पुलिस, CTD, क्विक रिस्पांस फोर्स और सिक्योरिटी फोर्सेस ने हिस्सा लिया। डायरेक्टर पब्लिक रिलेशंस खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के मुताबिक हलाक दहशतगर्दों में खतरनाक फितनुल खवारिज कमांडर्स नियाज उर्फ उकाशा, अब्दुल्ला उर्फ शपोंकोई, रसूल उर्फ कमांडर आरियाना शामिल हैं। कार्रवाइयाँ शेरी खेल, पक्का पहाड़ खेल, नसर खेल और डोमेल में की गई। हलाक दहशतगर्दों से बड़ी तादाद में असलहा एमुनेशन बरामद हुआ। IG खैबर पख्तूनख्वा जुल्फ़िकार हमीद की कामयाब ऑपरेशंस पर सिक्योरिटी इदारों को शाबाश। IG ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा की मिट्टी को फितने से पाक करेंगे। तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेकर नया नेशनल एक्शन प्लान बनाना होगा। दहशतगर्दी के खात्मे के सिवा कोई ऑप्शन नहीं। अमन की खातिर वफाक का साथ दूंगा। वाना हमले और इस्लामाबाद हमले की मजम्मत की। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू। कहा कि वक्त आया तो हम सिर्फ पाकिस्तान के साथ खड़े होंगे। हमारी वफादारी पाकिस्तान से है, पाकिस्तान हमारा इश्क है। हर मसले का हल मुज़ाकरात में ही है। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने कहा, खैबर पख्तूनख्वा पुलिस दहशतगर्दों से मुकम्मल तौर पर निपटने की सलाहियत रखती है। पुलिस के लिए जदीद आलात की खरीदारी की मंजूरी दे चुका हूँ। फॉरेंसिक लैब भी बनाएंगे। तरक्याती फंड्स पर कट लगाकर पुलिस और CTD को फंड दिए जा रहे हैं। वफाक को दावत देता हूँ कि खैबर पख्तूनख्वा में ऑडिट करे, लेकिन हमारे 3000 अरब के वाजिबात भी दे। ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में कामयाबी के बाद पाकिस्तान दुनिया में हर मकाम पर सरबुलंद है। वज़ीर आला मरियम नवाज की 27वीं नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के शुरका से गुफ्तगू। कहा, हो सकता है नेशनल लेवल पर करप्शन पर पूरा कंट्रोल ना हो, मगर पंजाब में टॉप लेवल पर करप्शन मुमकिन नहीं। कोई कह दे सियासी बुनियाद पर कोई भर्ती की हो या किसी की सिफारिश की हो तो इस्तीफ़ा दे सकती हूँ। 5 साल में पंजाब करप्शन फ्री होगा। गंदम ना खरीदने पर तनकीद का सामना करना पड़ा। पंजाब वाहिद सूबा है जहां रोटी, आटा और गंदम के नर्ख नहीं बढ़े। महंगाई की शरह 40% से 4% तक आ गई। पंजाब में 2400 मेगावाट बिजली है।
بجلی کا یونٹ 16-17 روپے تک لانا چاہتی ہوں۔ سیلاب کے اثرات کا سامنا کرنے والے لاکھوں افراد اور مویشیوں کو بچایا۔ ماحولیاتی تبدیلی سے بچاؤ کے لیے پاکستان کی کاوشوں کو دنیا بھر میں پذیرائی ملی۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں ضمنی انتخابات کا میدان کل سجے گا۔ 13 قومی اور صوبائی حلقوں میں پولنگ سامان کی ترسیل مکمل۔ الیکشن کے لیے سیکیورٹی کوڈ آف کنڈکٹ جاری۔ پاکستان آرمی، سول آرم فورس اور مقامی پولیس تعینات۔ پولیس پہلی، سول آرم فورسز دوسری اور پاک فوج تیسری کوئک ری ایکشن فورس۔ انتہائی حساس پولنگ اسٹیشنوں کے باہر فوج تعینات ہوگی۔ بیلٹ پیپرز اور انتخابی مواد کی ترسیل کے دوران پاک فوج اور سول آرم فورسز سیکیورٹی فراہم کریں گی۔ ڈی آر او اور پولنگ سٹاف کو مکمل سہولت فراہم کی جائے گی۔ ڈیوٹی پر معمول سول اور عسکری افسران کو میجسٹریٹ درجہ اول کے اختیارات تفویض۔ انتخابی ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر کارروائی کی وارننگ۔ پولنگ اسٹیشن میں اسلحہ یا غیر ضروری اشیاء لے جانے پر مکمل پابندی۔ ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی اور وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کے خلاف ایکشن۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری کو 50,000 روپے جرمانہ۔ 24 نومبر کو طلبی۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر کو ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر فیصلہ آباد نے وضاحت کے لیے طلب کر لیا۔ قومی اسمبلی کے حلقہ N66 وزیر آباد سے بلال فاروق تارڑ بلا مقابلہ منتخب ہو چکے۔ لاہور کے حلقہ N129 سے نون لیگ کے حافظ نعمان اور آزاد امیدوار ارسلان چودھری، جبکہ بجاش نیازی سمیت 16 امیدوار آزاد حیثیت سے میدان میں ہیں۔ N18 ہری پور میں کل 9 امیدوار ہیں۔ نون لیگ کے امیدوار بابر نواز خان اور آزاد امیدوار شہرناز عمر ایوب خان میں کانٹے کا مقابلہ متوقع۔ N104 فیصل آباد میں نون لیگ کے راجہ دانیال اور آزاد امیدوار رانا عدنان مد مقابل۔ N96 جڑاوالا میں نون لیگ کے بلال بدر چودھری اور آزاد امیدوار نواب شیر وسیر میں مقابلہ ہوگا۔ N143 ساہیوال میں نون لیگ کے چودھری محمد طفیل جٹ کا مقابلہ آزاد امیدوار زرار احمد چودھری سے ہے۔ N185 ڈیرہ غازی خان سے نون لیگ کے امیدوار سردار محمود قادر لغاری اور پیپلز پارٹی کے سردار دوست محمد کھوسا میں مقابلہ ہوگا۔ ضمنی انتخابات میں پنجاب اسمبلی کے 7 حلقوں میں ووٹنگ ہوگی۔ PPP 115 فیصل آباد میں میدان خالی۔ نون لیگ کے طاہر جمیل کے مد مقابل کوئی نہیں۔ PP 116 فیصل آباد میں رانا ثناء اللہ کے داماد رانا شہریار کا مقابلہ آزاد امیدوار خواجہ اسد اور ملک اصغر علی کیسر سے ہوگا۔ PP 203 چیچا وطنی میں نون لیگ کے نامزد امیدوار چودھری محمد حنیف جٹ کا آزاد امیدوار سردار فلک شیر ڈوگر سے 1-1 مقابلہ۔ PP 73 سرگودا میں نون لیگ کے امیدوار میاں سلطان علی رانجھا کے مقابلے میں پیپلز پارٹی کی جانب سے کوئی امیدوار میدان میں نہیں اترا۔ PP 87 میاں والی میں مسلم لیگ نون کے علی حیدر نور خان، آزاد امیدوار ایاز خان اور JUI کے حاجی خالد مسعود میدان میں ہیں۔ PP 269 مظفر گڑھ میں پیپلز پارٹی کے علمدار عباس قریشی۔ وزیر اعظم کی ریلوے پراپرٹی کے لیے پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ ماڈل اختیار کرنے کی ہدایت۔ شہباز شریف کی زیر صدارت پاکستان ریلویز کے امور پر اہم اجلاس۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ریلوے نظام معیشت اور مواصلات کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ وزیر اعظم کو بریفنگ کے دوران بتایا گیا کہ 56 ٹرینوں کو رابطہ پر منتقل کیا گیا، 54 ریلوے اسٹیشنوں کو ڈیجیٹائز کیا جا چکا، 4 ٹرینوں کو آؤٹ سورس کیا جا چکا، مزید 11 ٹرینوں کو آؤٹ سورس کیا جائے گا۔ اسلام آباد تہران استنبول ٹرین کا جلد آغاز ہوگا۔ حکومت نے سونے کی برآمد اور درآمد پر عائد پابندی 6 ماہ بعد اٹھا لی۔ وزارت تجارت نے سونے کی برآمد اور درآمد کی اجازت دے دی۔ وزارت تجارت نے SRO جاری کر دیا۔ حکومت نے 6 مئی 2025 کو سونے اور جیولری کی درآمد اور برآمد پر پابندی عائد کر دی تھی۔ وفاقی کابینہ کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری۔ برآمد کنندگان دوبارہ اسکیم کے تحت لازمی 120 روز کی مدت سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ وزارت تجارت نے SRO کو فوری طور پر منسوخ کر دیا۔ شاہینوں کی ایک اور کامیابی، راولپنڈی میں 3 ملکی T20 سیریز میں سری لنکا کو 7 وکٹ سے شکست دے دی۔ پاکستان نے 129 رنز کا ہدف 16ویں اوور میں 3 وکٹ کے نقصان پر حاصل کیا۔ صاحبزادہ فرحان نے 80 رنز کا ناقابل شکست اننگ کھیلی۔ سائم ایوب 20، بابر اعظم 16 رنز بنا سکے۔ سری لنکا نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 7 وکٹ پر 128 رنز بنائے۔
پاکستان کے محمد نواز نے 16 رنز دے کر 3 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی۔